हमारे टीवी चैनल ओ टीवी ओवरसीज टेलीविज़न को अभी सब्सक्राइब कीजिए, घंटी का बटन दबाना मत भूलिए ताकि अहम और मालूमाती वीडियोस आप तक पहुंचती रहें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, मैं हूं आपका होस्ट इमदाद हुसैन शहजाद। आप देख रहे हैं मेरा व्लॉग लंदन टॉक और लंदन से आपकी खिदमत में अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन, आजकल आप एक जिक्र सुन रहे हैं साइफर का। ये साइफर आखिर क्या बला है और ये कहां से गायब हुआ है, आज इसके बारे में एक इंतहाई अहम खबर आपको दूंगा और उसके साथ साथ ये भी बताऊंगा कि इस साइफर को गायब करने के क्या मकासद हैं और कौन लोग जो हैं इस वक्त वो पाकिस्तान के लिए सिक्योरिटी रिस्क बन चुके हैं। नाज़रीन, साइफर वो खत है कि जिसके बारे में इमरान खान ने अपने दौरे इक़्तिदार में कहा कि अमरीकियों ने हमारे सफीर को बुलवाकर एक खत उनके हवाले किया और वजारत खारजा को जब ये खत पहुंचा तो पता चला कि इस खत में अमरीकियों ने पाकिस्तान को ये धमकी दी है कि अगर उन्होंने रजीम चेंज ऑपरेशन पर अमल दरामद ना किया तो फिर उनके साथ बुरा सलूक किया जाएगा। ये खत कुछ अरसा तो इमरान खान जो है वो अपने इजलास में, अपने जलसों में इसका जिक्र करते रहे और फिर ये कौमी सलामती कमेटी की जो मीटिंग थी उसके सामने भी रखा गया और फिर जैसे ही अप्रैल में रजीम चेंज ऑपरेशन हुआ, इंपोर्टेड हुकूमत आई, तो ये खत गायब कर दिया गया। खत किसने गायब किया, इसके बारे में मैं आज आपको बड़ी ही अहम खबर बताऊंगा और यह भी बताऊंगा कि वजीर आजम हाउस में छुपी हुई पाकिस्तान दुश्मन काली भेड़े किस तरह से बेनकाब हो चुकी हैं। लेकिन इससे पहले कि मैं आपको इस खबर से आगाह करूं, आज आपको एक बड़े दिलचस्प वाकया को सुनाना चाहता हूं। नाज़रीन, लाहौर का मिंटो पार्क, जो लोग लाहौर के रहने वाले हैं उनको बखूबी मालूम है कि लाहौर के मिंटो पार्क में आज से 30-40 साल पहले बड़े बड़े कुश्तियों के मुकाबले हुआ करते थे और उनमें बड़े बड़े नामवर पहलवान जो हैं वो हिस्सा लिया करते थे। बड़े बड़े पहलवान थे जिनका ताल्लुक बोलू पहलवान के खानदान से भी था और उसके अलावा सईद कुलचिया वाला और इसके अलावा गुजरावालिये और पता नहीं सियालकोटिये, बड़े बड़े नामवर पहलवान इन कुश्तियों में हिस्सा लिया करते थे। हमारा ये बचपन था और हम देखा करते थे कि बड़ा दंगल होता है, बड़ी जोड़ होती है, छोटी जोड़ होती है, फिर उनको इनामात दिए जाते हैं। ये उसी दौर का एक वाकया है। अचानक एक पहलवान जिसका ताल्लुक गुजरावाला से था और उसका नाम एहसान था, एहसान उर्फ छाना, छाना जो है वो मैदान अमल में आ गया और उसने आकर लाहौर के बड़े बड़े पहलवानों को चैलेंज करना शुरू कर दिए और हुआ भी यूं ही। कोई भी पहलवान उसके मुकाबले पे आता तो छाना उसको 3-4 मिनट के अंदर धोबी पटका लगा के चारों शाने शित कर देता। एक बड़ा बुजुर्ग पहलवान जो लाहौर का रहने वाला था वो भी ये दंगल देखा करता था। एक दिन उसकी छाने से किसी बात पर तू मैं हो गई। छाने ने उसको उसकी बुजुर्गी का ख्याल किए बगैर अच्छी खासी गालियां वालियां दे डाली। अब यह बुजुर्ग पहलवान अपनी जिंदगी के सुनहरी दौर से गुजर चुका था लेकिन कुछ कर नहीं सकता था छाने का। तो उसने क्या किया कि अगले हफ्ते जो कुश्ती का ऐलान हुआ उसमें उसने एक गैर मारूफ पहलवान को तैयार किया और छाने के साथ चैलेंज कर दिया और 50 रुपए की, जो कि उस वक्त बहुत बड़ी रकम थी, शर्त लगा दी कि अगर ये छाना मेरे इस पट्टे को, मेरे इस पहलवान को गिरा देगा कुश्ती में तो मैं ये 50 रुपए छाने को दूंगा इनाम के तौर पे। हुआ, दंगल हुआ, छाने ने ये चैलेंज कबूल कर लिया, दंगल हुआ, बड़े लोग बड़े शौक के साथ वहां आए, जोक दर जोक लोग आए, ढोल पीटे गए, बड़े यानी जो है ऐलानात किए गए और आखिरकार छाने ने उस गैर मारूफ पहलवान को सिर्फ 2 मिनट में एक धोबी पटका मार दिया। अभी वो पहलवान जो है वो जमीन पर उसका बदन लगने ही वाला था, वो चित होने ही वाला था कि उसने एक ऐसा काम किया, एक ऐसा अनोखा काम किया
کہ سارا دنگل جو ہے اور سارا مجمع جو ہے وہ حیران پریشان ہو گیا. اس نے جیسے ہی گرنے کے قریب ہوا چھانے کے لنگوٹ پر ہاتھ ڈال دیا اور تیزی کے ساتھ اور زور کے ساتھ اس لنگوٹ کو کھینچ کر چھانے کو ہزاروں کے مجمع میں ننگا کر دیا. چھانا جیت تو گیا لیکن شرمندہ سا وہ پنڈال سے باہر گیا. اب اگلے ہفتے پھر اسی بزرگ پہلوان نے، آپ اس کا نام فرض کر لیں چیدہ پہلوان، تو چیدے پہلوان نے کیا کیا، جو بوڑھا پہلوان تھا، پھر اعلان کر دیا کہ میرا ایک اور پٹھا ہے، اگر چھانا اس کو چاروں شانے شت کر دے گا تو میں اس کو 100 روپے بہت بڑی رقم تھی، اس کو انعام کے طور پر دوں گا. چھانے نے پھر جو ہے وہ اس لالچ میں کہ 100 روپیہ ملے گا، 2-3 مہینوں کا گوشت. اس زمانے میں غالباً ہمارے والد صاحب بتایا کرتے ہیں کہ 1 روپے کلو چھوٹا گوشت، بکرے کا گوشت ہوتا. تو اس نے وہ چیلنج قبول کر لیا. اب پھر وہی ہوا کہ جیسے ہی وہ پہلوان جو ہے وہ نیچے گرنے لگا، اس کے جو شانے ہیں وہ مٹی سے لگنے لگے، اس نے چھانے کے لنگوٹ پر ہاتھ ڈال دیا اور جلدی سے زور لگا کے چھانے کا لنگوٹ اتار دیا. چھانا ایک بار پھر ننگا ہو گیا. یہ واقعہ کو 3 سے 4 مہینے چلتا رہا اور چھانا ہر دنگل میں پیسوں کے لالچ میں اس چھوٹے پہلوان سے، اس عام پہلوان سے، غیر معروف پہلوان سے کشتی کا چیلنج قبول کرتا رہا. لیکن آخرکار یہ ہوتا تھا کہ وہ پہلوان چھانے کا لنگوٹ اتار دیتا تھا اور چھانا ننگا ہو جاتا تھا. لیکن لالچ اس قدر اس پر چھا چکا تھا کہ اس کو ننگے ہونے کی بھی پرواہ نہیں تھی اور وہ پھر بھی چیلنج قبول کر لیتا تھا. آخرکار ایک بہت ہی سینئر آرگنائزر نے، جو دنگل کرایا کرتے تھے، اس بوڑھے پہلوان سے پوچھا کہ پہلوان جی 4 مہینے ہو گئے ہیں، ایک بڑی رقم آپ ہر مہینے ہار جاتے ہیں. پہلے آپ نے 50 روپے ہارے، پھر 50 ہارے، پھر 100 روپے ہارے. چھانا آپ کے پہلوان کو گرا دیتا ہے لیکن آپ پھر بھی چھانے کہ جو ہے وہ ہار پر شرط لگا دیتے ہیں اور کسی نہ کسی پہلوان کو پکڑ کر لے آتے ہیں. آخر اس کی وجہ کیا ہے؟ تو اس بوڑھے پہلوان نے جو جواب دیا اس کا تعلق آج کے میاں شہباز شریف اور میاں بیمار شریف کی لالچ کے ساتھ ہے. پاکستان کے خزانے کو لوٹنے کا جو لالچ ان کے اندر بھرا ہوا ہے اس کے ساتھ. بوڑھے پہلوان نے یہ کہا کہ بے شک چھانا میرے لائے ہوئے پہلوان کو چاروں شانے چت کر دیتا ہے اور جلدی سے اس کو گرا دیتا ہے، لیکن یاد رکھے کہ چھانا 4 مرتبہ ہزاروں لوگوں کے سامنے ننگا ہو چکا ہے. میرے پہلوان نے چھانے کو ننگا کر دیا ہے اور چھانا اب کسی کو منہ دکھانے کے قابل نہیں رہا. ناظرین، یہ دلچسپ واقعہ آپ نے بڑے مزے سے سنا ہوگا. یہی صورتحال اس وقت پاکستان کی سیاست کی ہے. عمران خان نے، جو کہ میں سمجھتا ہوں کہ مارچ اور فروری کے مہینے میں اس قدر غیر مقبول ہوتا چلا جا رہا تھا کہ لوگ آئندہ اس کی پارٹی کا ٹکٹ بھی لینا پسند نہیں کرتے تھے. لیکن اپریل میں امپورٹڈ حکومت نے ایک سازش کے ذریعے، رجیم چینج آپریشن کی سازش کے ذریعے، جب اس منتخب حکومت کو رخصت کیا تو اس کے ساتھ ساتھ وہ ہر مہینے ننگے ہونے شروع ہو گئے. کبھی مہنگائی کے نام پر، کبھی پیٹرول کی قیمتوں کے نام پر، کبھی دنیا بھر میں ہمارے وزیر اعظم کا مذاق اڑانے کے نام پر امپورٹڈ حکومت ننگی ہوتی چلی گئی. تو عمران خان نے ایک بڑا کام جو یہ کیا وہ یہی ہے کہ کامیابی انتخابات تو ابھی بعد کی بات ہے، لیکن عمران خان نے آج کے دور کے چھانوں کو ننگا کر دیا ہے، ان کے لنگوٹ اتار دیے ہیں. کروڑوں عوام کے سامنے اس قدر ننگے ہو چکے ہیں کہ غلاظت کا ٹوکرا اب سر پر اٹھا کر حکومت چلا رہے ہیں. تو ناظرین، دوسری اہم بات جو میں آپ سے کرنا چاہ رہا تھا سائفر کے بارے میں. پہلے یہ لوگ یہ مانتے ہی نہیں تھے اور یہ مان گئے تھے کہ ہاں وہ سازش نہیں ہوئی ہے، وہ جو ہے وہ سائفر ہے، تھا، موجود تھا، خط آیا تھا، لیکن سازش نہیں ہوئی ہے. اچھا، وہ سازش کا لفظ نکالتے تھے، مداخلت کا لفظ جو ہے وہ استعمال کرتے تھے. اس کا مطلب سائفر کو مانتے تھے. پھر انہوں نے کہا سائفر کا تو وجود ہی کوئی نہیں ہے. ناظرین، میں اپنی ٹیم کو کہوں گا، اور ابھی آپ دیکھیں گے کہ میری ٹیم سکرین کے ساتھ ساتھ آپ کو ایک جو اہم اجلاس ہے، کابینہ کا ایک اہم اجلاس جو ستمبر کے مہینے میں ہوا ہے، اس کے منٹس کی سمری کی
जो है वो फोटो आपको चलाकर दिखाती है। इसके अंदर इस समरी में अगर आप पढ़ सकें, जरा बड़ा करके मैं अपनी टीम को कहूंगा आपको दिखाएं, तो आपको वाज़ेह तौर पर नजर आएगा कि इस कैबिनेट मीटिंग के जो वजीर आजम शहबाज शरीफ की सदारत में हुई जो मिनट्स हैं, नुकात हैं, जो उसके अंदर लिखा हुआ है कि साइफर जो है वो इस फाइल के अंदर, इस मिनट्स के अंदर एनेक्चर के तौर पर, यानी जो नथी किया हुआ कागज होता है उसके तौर पर शामिल है। और वो जो नेक्चर होता है किसी भी फाइल का, उसको निकाला नहीं जा सकता, वो उस फाइल का हिस्सा होता है। किसने निकाला, किसने चोरी किया, आप चोरों से तो वाकिफ हैं ही। अच्छा, अगर इमरान खान ने निकाला है तो इमरान खान तो जहां जा रहा है, अभी कल जो है टेक्सला में गया, अवाम उसका पुरजोश खैर मकदम करते हैं, लेकिन ये जहां जाते हैं इनको चोर चोर कहते हैं। चोर कौन है ये अब आपके सामने वाज़ेह तौर पर आ चुका है। दुनिया इस बात को जान चुकी है कि चोर कौन है, क्योंकि मरियम सफदर अवान प्रेस कॉन्फ्रेंस में अपने चचा को कह रही थी कि इनको साइफर पर ही रखें, इनको साइफर पर ही रखें। वो प्रेस कॉन्फ्रेंस में मुसलसल कह रही थी और उनको ये पता नहीं चलता, वो इतनी जो है वो फंस चुकी हैं, इतनी बौखलाई हुई हैं कि उनको पता नहीं चलता। उनकी आवाज रिकॉर्ड होकर मेन स्ट्रीम मीडिया पर चल जाती है, और जब मेन स्ट्रीम मीडिया पे चलती है या सोशल मीडिया पे चलती है, शर्म नहीं करते। छाने की तरह लालच इनके अंदर भरा हुआ है और ये शर्म नहीं करते। अगली मर्तबा फिर शर्त जीतने के लिए, पैसे जीतने के लिए अपनी इज्जत और नामूस भी दांव पर लगा देते हैं। और अब तो इन्होंने पाकिस्तान की सालमियत को दांव पर। नाज़रीन, मैं बड़ा सख्त इस बात पे तशवीश में मुब्तला हूं कि अगर साइफर चोरी हो सकता है तो हमारे डिफेंस के जो राज है वो भी चोरी हो सकते हैं। लेकिन न जाने वो अदारे जिनका ये काम है कि वो ऐसे लोगों को पकड़े, वो क्या काम कर रहे हैं। मुझे तो यूं लगता है कि उनको दौरे करने से फुर्सत नहीं है, लेकिन अनकरीब दौरा पड़ने वाला भी है, और वो इतना खतरनाक दौरा होगा कि वो जानलेवा भी साबित हो सकता है। साइफर किसने चोरी किया? मरियम नवाज शरीफ जो है वो क्या खेल खेल रही हैं, पाकिस्तान की सालमियत को दारोगार पे लगा रही हैं, क्योंकि वो अपने दामाद का भारत से जो है वो पावर प्लांट मंगवाना चाहती हैं। और पावर प्लांट जो है वो इत्तेहाद हाउसिंग सोसाइटी में लगना है, जो कि रहीम यार खां में इनके दामाद और इनके समधी की मलकियत है। और नाज़रीन, ये जो इस्लामाबाद का एयरपोर्ट है ये भी एक बहुत बड़ा केस है। इसमें भी मियां मुनीर हैं कौन? आपको मैंने पहले भी बताया था, ये माली है, माली। और इनकी खिदमात जो है रहीम यार खां में इस मामले में मशहूर है कि लाहौर के बाजार हुसन और रहीम यार खां के अरबों के बाजार हुसन के ये दल्लाल हैं, और इन्होंने इसमें लाखों करोड़ों नहीं बल्कि अरबों कमाए हैं। और अब ये जो है इन्होंने इस्लामाबाद एयरपोर्ट में भी माल बनाया है। और अब जो इत्तेहाद हाउसिंग सोसाइटी, नाज़रीन देखें इमरान खान जो है वो पाकिस्तान से कितना मुखलिस है कि इनके तो दामाद भी माल बना रहे हैं। बेटे तो रह गए दूर की बात, अब तो दामाद भी जो है वो माल बना रहे हैं। और ये भी इतलात आ रही हैं कि रोज वेलेट हाउस जो होटल है न्यूयॉर्क में, हम वहाँ 2019 में वज़ीर आज़म इमरान खान के साथ अक़वाम मुत्तहिदा के इजलास के सिलसिले में ठहरे हुए थे, वो होटल जो बड़ी प्राइम लोकेशन पे है न्यूयॉर्क की, और अरबों डॉलर की मालियत है, उसको भी औने पौने दामों जुनैद सफदर के हाथों, जुनैद सफदर के ससुराल के हाथों बेचा जा रहा है। ये खबरें आ रही हैं, अभी तक इनकी तस्दीक तो नहीं हो सकी, लेकिन पाकिस्तान के मारूफ सहाफ़ी समी इब्राहिम ने ये इंकशाफ किया है कि ये होटल बेच दिया गया है। और हमारी तरह के मुताबिक तो PIA को भी बेच दिया गया है, और PIA जो है वो भी कतर में प्रिंस जासिम की कंपनी और सैफरुमान की कंपनी ने मिलकर खरीदी है, और वो कतरियों को दे दी गई है। ये सौदे हो रहे हैं, और इनका इरादा है कि इक़्तिदार से निकलने से पहले पहले जितना माल समेटा जा सके, क्योंकि चोर हैं, और पैसों के साथ साथ तो अब खतूत भी चोरी करने शुरू हो गए हैं, और ये बड़े मशहूर चोर हैं। लोग इनको दुकानों में घुसते देखकर नारे लगाते हैं यहाँ पर लंदन में। और जैसा कि मैंने आपको पहले भी बताया था कि मरियम सफदर अवान डील के NRO के अगले मरहले में लंदन आ रही। ये वही मरियम है जो कहती थी हम NRO नहीं मांगेंगे, मांगता कौन है, हमें तो मांगने का NRO मांगने का पता भी नहीं है। लेकिन असल में बात यही थी, वो इमरान खान से तो मांग ही नहीं रहे थे, वो तो मांग रहे थे बगलोल से, और हाजी बगलोल ने अपने बगलोल होने का भरपूर सबूत दिया और इनको NRO दे दिया। और मजीद जो है खबरें आ रही हैं
کہ ان کو سب کو نیب کے کیسز سے آزاد کیا جائے گا. اور یہی $100 جو یہاں ہمارے سامنے لندن میں جیلی بیمار بن کے اسٹریچر پر لیٹ گیا تھا, عدالتوں کو کہتا تھا میں چل نہیں سکتا, میں آ نہیں سکتا, اور اب جو ہے وزیر خزانہ بن گیا. حیرت ہے, مجھے تو یہ سمجھ نہیں آتی کہ کیا کھیل کھیلا جا رہا ہے. کیا جو لوگ ہیں جو پاکستان کے دشمن ہیں وہ کن لوگوں کو پاکستان کی مظلوم عوام کے سر پر بٹھا رہے ہیں اور پھر جھوٹ پر جھوٹ بولتے جا رہے ہیں. مہنگائی کہتے ہیں کم ہوگی پچھلے سال ستمبر سے, اور یہ جو ہے یہ اتنا بڑا جھوٹ ہے. لیکن کیا کریں, جھوٹوں کی نانی کے چہرے پر جھوٹ بولتے ہوئے جھریاں بھی نہیں پڑتی, میک اپ کے نیچے چھپ جاتی ہیں اور وہ اس ڈٹائی سے جھوٹ بولتی ہیں کہ سچ لگنے لگتا ہے. ناظرین, ایک اور اہم خبر سے بھی آپ کو آگاہ کرنا ہے کہ لاہور کے اسلامیہ کالج کوپر روڈ برائے خواتین جو کہ ڈیوٹی فری شاپ اور میکلور روڈ کے درمیان ہے, وہاں پر پاکستان کے کس وزیر اعظم کو لڑکی کو چھیڑنے کے الزام میں مار پڑی تھی. یہ واقعہ غالباً 70 کی دہائی کے آخر کا ہے, اور ہمارے کالر نے ہمیں امریکہ سے بتایا کہ ایک جاجو پہلوان جاجو بٹ, اس کی بہن تھی, اور ایک مورس گاڑی پہ ایک نوجوان جو اس زمانے میں گوال منڈی میں رہتا تھا, اور وہ نوجوان اس کا پیچھا کیا کرتا تھا اس لڑکی کا. تو جاجو پہلوان اور ان کے دوستوں نے ایک دن پکڑ کر اس مورس کیا گاڑی ہے وہ جو پرانے زمانے میں ہوتی تھی, کس کے پاس ہوتی تھی آپ سب کو پتا ہے, لوگ جانتے ہیں وہ گاڑی کا مالک کون تھا. اور میرا پروگرام دیکھنے کے بعد مجھے یقین ہے کہ کمنٹس میں بہت سارے لوگ جان جائیں گے اور بتا دیں گے کہ وہ مورس گاڑی پہ اس کا پیچھا کیا کرتا تھا. اور پھر جاجو پہلوان جو گوالمنڈی کا ہی رہنے والا تھا, اس نے پروگرام بنا کے اپنے دوستوں کے ساتھ اس کی پٹائی لگائی. بعد میں وہ شخص وزیر اعظم پاکستان بھی بن گیا اور وزیر اعلیٰ پنجاب بھی رہا, اور وہ لڑکیوں کو چھیڑنے کے الزام میں اسلامیہ کالج کوپر روڈ, وہاں پر اس زمانے میں ٹانگے پر لڑکیاں بچیاں جو ہے وہ ٹانگوں پر آیا کرتی تھی, کچھ پیدل بھی آتی تھی, گوالمنڈی نزدیک تھا. تو یہ اپنی اس زمانے میں لوگوں کے پاس موٹر سائیکل بھی نہیں ہوتی تھی, تو یہ اپنی مورس گاڑی پہ جو ہے وہ جو گاڑی تھی, یا مورس ہوگی یا کچھ اور نام ہوگا, لیکن وہ گاڑی سب جانتے ہیں. اور جاجو پہلوان تو بالکل ہی جانتا ہوگا, جاجو کے بچے یا کوئی. اور یہ جو ہمیں ہمارے جو ایک ویور ہیں انہوں نے امریکہ سے کال کر کے یہ واقعہ سنایا ہے, اور واللہ عالم اس واقعے میں کس حد تک صداقت ہے. لیکن وہ کہتے ہیں کہ میری آنکھوں کے سامنے آنے والے وقت کے وزیر اعظم کو, جو بعد میں وزیر اعظم بنا, لڑکی کو چھیڑنے کے الزام میں جاجو پہلوان نے اپنی بہن کو یعنی چھیڑنے کے الزام میں ان کو خوب پیٹا, اور وہ جو ہے وہ روتے پیٹتے وہاں سے اپنی گاڑی میں بھاگ گئے. ناظرین, ہمیشہ کی طرح پاکستان کی خوشحالی کی امید, عمران خان کا ٹیکسلا کا جلسہ اس بات کی نوید ہے کہ عوام عمران خان کے کہنے کے بغیر آتے ہیں, اور وہ اس کے ٹویٹ کرنے سے پہلے جلسہ گاہ میں پہنچ جاتے ہیں. نہ جانے کہاں سے آتے ہیں, یہ اللہ کی ذات ہی بہتر جانتی ہے. بہرحال آنے والے دنوں میں پاکستان ایک خوشحال ملک ہوگا انشاءاللہ تعالی. پاکستان زندہ باد. آپ نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو ابھی سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو کلک کر کے ہماری لیٹسٹ ویڈیوز کے بارے میں اپڈیٹ جانیں.